अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक ताज़ा कलाम पेश कर रहा हूँ। आज सुबह की तहरीर है, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशार का मफ़हूम, दर पर्दा सोच और पस मंज़र के बारे में बात करूँगा। गज़ल पेश कर रहा हूँ। गमे फ़ुरक़त की शिद्दत से ये झुंझलाया था कुछ पहले, गमे फ़ुरक़त की शिद्दत से ये झुंझलाया था कुछ पहले, बड़ी मुश्किल से अपने दिल को बहलाया था कुछ पहले, बड़ी मुश्किल से अपने दिल को बहलाया था कुछ पहले। गमे फ़ुरक़त की शिद्दत से ये झुंझलाया था कुछ पहले, बड़ी मुश्किल से अपने दिल को बहलाया था कुछ पहले। मुझे हर दूसरे चेहरे में वो चेहरा दिखाई दे, मुझे हर दूसरे चेहरे में वो चेहरा दिखाई दे, नज़र फिर शख्स वो इस भीड़ में आया था कुछ पहले, नज़र फिर शख्स वो इस भीड़ में आया था कुछ पहले। मुझे हर दूसरे चेहरे में वो चेहरा दिखाई दे, नज़र फिर शख्स वो इस भीड़ में आया था कुछ पहले। किया दावा था ज़ोरो शोर से उसको भुलाने का, किया दावा था ज़ोरो शोर से उसको भुलाने का, क्यों उसका नाम दिल में फिर से दोहराया था कुछ पहले, क्यों उसका नाम दिल में फिर से दोहराया था कुछ पहले। किया दावा था ज़ोरो शोर से उसको भुलाने का, क्यों उसका नाम दिल में फिर से दोहराया था कुछ पहले। अरे नादान राह इश्क पे फिर से निकल बैठा, अरे नादान राह इश्क पे फिर से निकल बैठा, अभी लंबे सफ़र के बाद सस्ताया था कुछ पहले, अभी लंबे सफ़र के बाद सस्ताया था कुछ पहले। अरे नादान राह इश्क पे फिर से निकल बैठा, अभी लंबे सफ़र के बाद सस्ताया था कुछ पहले। यकीन कैसे करूं मैं आपका ए मोहतरम हज़रत, यकीन कैसे करूं मैं आपका ए मोहतरम हज़रत, मुकर जाओगे गर कुछ अर्ज़ फरमाया था कुछ पहले, मुकर जाओगे गर कुछ अर्ज़ फरमाया था कुछ पहले। यकीन कैसे करूं मैं आपका ए मोहतरम हज़रत, मुकर जाओगे गर कुछ अर्ज़ फरमाया था कुछ पहले। ज़माने में के झमेलों ने इसे मुर्दा था कर डाला, ज़माने के झमेलों ने इसे मुर्दा था कर डाला, तुम्हारे हुस्न ने इस दिल को धड़काया था कुछ पहले, तुम्हारे हुस्न ने इस दिल को धड़काया था कुछ पहले। ज़माने के झमेलों ने इसे मुर्दा था कर डाला, तुम्हारे हुस्न ने इस दिल को धड़काया था कुछ पहले। नहीं फैसल रमूज़े ज़िंदगी दानिस्त में तेरी, नहीं फैसल रमूज़े ज़िंदगी दानिस्त में तेरी, तुझे तो फ़लसफ़ाए ज़ीस्त समझाया था कुछ पहले, तुझे फिर फ़लसफ़ाए ज़ीस्त समझाया था कुछ पहले। नहीं फैसल रमूज़े ज़िंदगी दानिस्त में तेरी, तुझे फिर फ़लसफ़ाए ज़ीस्त समझाया था कुछ पहले। गमे फ़ुरक़त की शिद्दत से ये झुंझलाया था कुछ पहले, बड़ी मुश्किल से अपने दिल को बहलाया था कुछ पहले। जी, तो ये थी गज़ल, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अब अशार का मफ़हूम, दर पर्दा सोच और पस मंज़र का कुछ ज़िक्र करूँगा। गज़ल का मतला जो है वो दिल के मुतालिक है कि बाज़ औक़ात दिल गमे फ़ुरक़त या जुदाई से तंग आके झुंझला जाता है, परेशान हो जाता है, तो उसको फिर बहलाना पड़ता है बड़े प्यार से समझा के। गमे फ़ुरक़त की शिद्दत से ये झुंझलाया था कुछ पहले, बड़ी मुश्किल से अपने दिल को बहलाया था कुछ पहले। अगला जो शेर है वो एक हकीकत है कि जब इंसान किसी से बहुत मोहब्बत करता है तो उसको हर दूसरे चेहरे में वही चेहरा नज़र आता है, और उसकी जो दिल की कैफियत है इस
سراب پہ وہ بھی جو ہے وہ بہت ایک بے چینی کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ اسی کا ذکر ہے شعر میں کہ مجھے ہر دوسرے چہرے میں وہ چہرہ دکھائی دے، نظر پھر شخص وہ اس بھیڑ میں آیا تھا کچھ پہلے۔ اگلا جو ہے وہ شعر ہے کہ جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے، عشق کرتا ہے، تو اسے مکمل طور پہ کبھی نہیں بھلا سکتا۔ تو دعویٰ تو کر سکتا ہے کہ میں نے بھلا دیا، لیکن بھلا نہیں پاتا۔ تو اسی کے متعلق ہے کہ یا دعویٰ تھا زور و شور سے اس کو بھلانے کا، کیوں اس کا نام دل میں پھر سے دہرایا تھا کچھ پہلے۔ اگلا جو شعر ہے وہ انسان جو ہے وہ عشق کرتا ہے اور پھر اس میں تھک ہار جاتا ہے اور پھر سے کرتا ہے، تو اس طرح کی کوئی کیفیت ہے اس شعر میں کہ ارے نادان راہ عشق پہ پھر سے نکل بیٹھا، ابھی لمبے سفر کے بعد سستایا تھا کچھ پہلے۔ اگلا جو شعر ہے وہ انسان جب جھوٹ بولتا ہے، جب اپنی بات سے مکر جاتا ہے، تو اپنی کریڈیبلٹی، اپنا جو اس پہ لوگ اعتبار کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، وہ کھو دیتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے کہ یقین کیسے کروں میں آپ کا اے محترم حضرت، مکر جاؤ گے گر کچھ عرض فرمایا تھا کچھ پہلے۔ اگلا جو شعر ہے وہ انسان کو جو زندگی کے مصروفیات ہوتے ہیں، زندگی کی جھمیلے جو ہوتے ہیں، وہ انسان کے دل سے محبت اور عشق کو ختم کر دیتا ہے۔ جو انسان کا دل جو ہے وہ انسان خود بھی ایک مشین بن جاتا ہے، اور دل بھی ایک جو ہے وہ خون کی سرکولیشن کا ایک پمپ بن جاتا ہے بس، تو اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو اس کے متعلق ہے کہ زمانے کے جھمیلوں نے اسے مردہ تھا کر ڈالا، تمہارے حسن نے اس دل کو دھڑکایا تھا کچھ پہلے۔ تو کچھ اس طرح کے اسٹیمولنٹس ہوتے ہیں جو دوبارہ اس جو خون کے پمپ نما جو دل ہے اس کو وہ دوبارہ جو ہے وہ کر دیتا ہے، ایکٹیویٹ کر دیتا ہے، اس دل کا جو باقی کام ہے اس کے متعلق، اس کے بارے میں اس کو جگا دیتا ہے۔ تو زمانے کے جھمیلوں نے اسے مردہ تھا کر ڈالا، تمہارے حسن نے اس دل کو دھڑکایا تھا کچھ پہلے۔ آخری جو شعر ہے وہ مقطع ہے جو میں اس غزل کا میرا پسندیدہ شعر بھی ہے۔ اس میں انسان کا ہر کسی کا ایک ایپٹیچیوڈ ہوتا ہے، جس طرح کسی شخص کو میتھس سمجھ نہیں آتا تو اس کو جتنا مرضی سمجھا لو، جو مرضی کر لو، وہ اس کو سمجھ نہیں آتا، کیونکہ اس کی دانست میں جو ہے وہ ریاضی یا میتھمیٹکس نہیں ہوتا۔ اسی طرح اور بھی سبجیکٹس ہوتے ہیں، کسی کو کوئی اس کی دانست سے باہر ہوتا ہے، کسی کی دانست سے کوئی دوسرا سبجیکٹ باہر ہوتا ہے۔ تو یہ پھر اس میں جو ہے میں خود سے یہ کہہ رہا ہوں کہ زندگی کا جو سبجیکٹ ہے وہ میری دانست میں نہیں فیصل رموز زندگی دانست میں تیری، تجھے پھر فلسفہ زیست سمجھایا تھا کچھ پہلے۔ نہیں فیصل رموز زندگی دانست میں تیری، تجھے پھر فلسفہ زیست سمجھایا تھا کچھ پہلے۔ جی تو یہ تھی آج کی غزل، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور امید ہے کہ آپ نے اشعار کے مفہوم اور درپردہ سوچ اور پس منظر سے بھی لطف لیا ہوگا۔ تو اگلی غزل تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلی غزل کے ساتھ پھر آپ کے سامنے پیش ہوں گا۔ تب تک کے لیے خوش رہیے، خوش رکھیے، انشاءاللہ جلد دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔